अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। माई आई पाकिस्तान के एक और व्लॉग के साथ आपका मेज़बान आपकी खिदमत में हाजिर है। नाजरीन, क्या आप जानते हैं कि दुनिया में एटम बम जैसी ख़तरनाक प्रोडक्ट ईजाद करने वाले साइंसदान का नाम क्या था? जनाब, इस साइंसदान का नाम था रॉबर्ट रॉबर्ट ओपेनहाइमर। जापान के शहर हिरोशिमा और नागासाकी पर जो एटमी धमाके, एटमी हमले हुए, तो अमेरिकी साइंसदानों की जिस टीम ने एटम बम का ये तजर्बा किया था, वो न्यू न्यू मैक्सिको के रेगिस्तान में किया था। और उस तजर्बे करने वाली टीम में ओपेनहाइमर भी शामिल था। इस ऑपरेशन को ऑपरेशन ट्रिनिटी का नाम दिया गया था। एक अंदाजे के मुताबिक जापान के दो शहरों पर होने वाले एटमी हमले के नतीजे में 1.5 से 2.5 लाख अफराद लुक़माए अजल बन गए थे, जबकि इसके असरात तवील अरसे तक जारी रहे। जनाब, एटमी हथियार एक ऐसा असला है जो अपनी तबाहकारी की ताकत न्यूक्लियर रिएक्शन से हासिल करता है, और इस अमल के नतीजे में इस कदर ज़्यादा तवानाई खारिज होती है कि सिर्फ एक एटम बम की मदद से पूरा शहर तबाह व बर्बाद किया जा सकता है। जब हिरोशिमा और नागासाकी पर जो बम गिरे थे, उसकी तबाहकारी यानी रेडियो एक्टिविटी से जब इंसान आगाह हुआ, तो पूरी दुनिया में इस असले के खिलाफ आवाज़ें उठने लगी। तो अमेरिका और यूरोप में मौजूद इंसान दोस्त तंजीमों ने इस खतरनाक ईजाद के खिलाफ आवाज़ें उठाना शुरू कर दी। नाजरीन, सर्द जंग के दौरान अमेरिका और सोवियत यूनियन ने दिन रात अपने असले के ज़खायर में भरपूर इजाफा किया, लेकिन सोवियत यूनियन के ख़ात्मे के बाद सूरत हाल इस कदर ख़राब हुई कि अमेरिका और सोवियत यूनियन के दरमियान जौहरी असले की जो तखवीफ़ के मुज़ाकरात शुरू हुए, वो कई साल तक जारी रहने वाले मुज़ाकरात थे। और उनके बाद दोनों बड़ी ताकतों के दरमियान ये तय पाया कि दोनों अपनी जौहरी असले की जो तादाद है उसमें बतदरीज कमी लाएंगे। लेकिन अमेरिका और यूरोप की जो जौहरी असला मुखालिफ तंजीमों ने जो मुतालबात किए हैं आज तक, वो ये है कि इंसान की सलामती के लिए ज़रूरी है कि इन जौहरी बमों को ख़त्म कर दिया जाए। क्या ऐसा मुमकिन है? अपेरेंटली इट इज़ नॉट पॉसिबल। नाज़रीन, सोवियत यूनियन के ख़ात्मे के बाद दुनिया को एक्सपेक्टेशन ये थी कि अमेरिका दुनिया की जब वाहिद सुपर पावर ताकत बनकर सामने आया, तो वो आलमी अमन को दरपेश ख़तरात और चैलेंजेस का ख़ात्मा करेगा। लेकिन अफसोस, ऐसा कुछ हो नहीं पाया। उल्टा दुनिया मज़ीद अदम इस्तेहकाम की जानिब बढ़ने लगी। अमेरिका ने अफ़गानिस्तान और उसके बाद जब इराक़ पर हमला करके उन्हें दोनों मुल्कों को मैदान जंग बनाया, तो इसकी वाहिद वजह ये थी कि तमाम वसाइल दुनिया के जो हैं उन पर कब्ज़ा किया जा सके। हालात ये थे कि अमेरिका के एक साबिक कौमी सलामती के मुशीर ने रऊनत के साथ ये दावा कर दिया कि दुनिया का मफाद अमेरिका के मफाद में है। चाहे ये बात दुनिया को अच्छी लगे या बुरी, लेकिन अमेरिका वही करेगा जो उसके मफाद में है। तो ऐसी सूरत हाल में जब अमेरिका अपनी बात मनवाने के लिए ना सिर्फ दुनिया भर में फ़ौजी अड्डे कायम करता रहा, बल्कि कमज़ोर मुल्कों को भी डराने धमकाने का सिलसिला जारी रख के उनकी खारजी और दिफाई पॉलिसियों को भी अपनी मर्ज़ी के मुताबिक चलाया, तो आइदर यू आर विथ अस और अगेंस्ट अस, या फिर वी विल सेंड यू इनटू द स्टोन एज जैसी इस्तेलाहात जो हैं, वो आम पाकिस्तानी भी अब जानते हैं, और ये इनके लिए बिल्कुल नहीं रही। गुज़िश्ता 70-75 साल से अगर दुनिया का कारोबार देखें, तो हमें क्या फ़ील हो रहा है? हमें ये नज़र आता है कि सोवियत यूनियन के ख़ात्मे के बाद जब अमेरिका दुनिया की वाहिद सुपर पावर बन के सामने आई, तब से ये तमाशा चल रहा है। डराना, धमकाना, अपनी पॉलिसी मनवाना, तेल लेना, या चाहे दूसरे वसाइल हैं, जासूसी करवाना। आलमी मामलात में अमेरिका का कंट्रोल इस कदर बढ़ चुका है कि खुद उसकी हलीफ और इत्तेहादी ममालिक की जो साथी हैं, अमेरिकी डिक्टेशन से बेजार आ चुके हैं। फ्रांसीसी सदर इमानुएल मैक्रों का जो आपने रिसेंटली एक हालिया इंटरव्यू जो चाइना के दौरे के मौके पर उन्होंने दिया, और उसमें वो ये सुनाई दिए थे कि अमेरिका पर इन्हिसार की बजाय यूरोपीय यूनियन को अपनी स्ट्रेटेजिक आज़ादी का सोचना चाहिए, और ताइवान के मामले में यूरोप का कोई लेना देना नहीं है। लिहाजा इस मामले पर अमेरिका का पैरोकार बनने की बजाय यूरोपीय यूनियन को इस तनाज़े में पड़ने से गुरेज करना चाहिए। अमेरिका की इसी शतर बेमहार अप्रोच को देखकर
اس کی بالادستی کو چیلنج کرنے کے لیے اب روس اور چین کا جو اتحاد قائم ہوا ہے اسے دیکھ کر امریکہ نے خطرہ بھانپ لیا ہے، اور روس اور یوکرین کی جنگ کرانے کا مقصد بھی یہی تھا کہ یہ خطرہ امریکہ محسوس کر رہا تھا۔ اب روس نے اپنی بقا کو خطرے میں پایا تو اس نے ٹیکٹیکل ہتھیار پڑوسی ملک بیلاروس میں نصب کرنے کا اعلان کر دیا ہے، اور ٹیکٹیکل ہتھیار ایٹم بم کی ہی ایک قسم ہوتی ہے، لیکن چھوٹے پیمانے پر یہ ہتھیار تباہی پھیلاتے ہیں۔ ٹیکٹیکل ہتھیار کو آپ یوں سمجھ سکتے ہیں کہ جب دوسری عالمی جنگ ہوئی تھی تو اس وقت مختلف ملکوں نے جو بم استعمال کیے تھے ان کا نام تھا بلاک بسٹرز، اور جب یہ بلاک بسٹر بمز استعمال ہوتے تھے تو ان میں 20 ٹن دھماکہ خیز مواد بھرا ہوتا تھا جو کسی بھی شہر کا ایک محلہ تباہ کرنے کے لیے کافی تھا، جبکہ ایک ایٹم بم میں 2 میگا ٹن دھماکہ خیز مواد شامل کیا جاتا ہے، یعنی دوسری جنگ عظیم کے برابر تباہی پھیلانے والے بموں کے مقابلے میں بس ایک بم۔ ایٹمی ہتھیاروں کی دنیا میں موجودہ تعداد کو دیکھیں تو یہ ہزاروں میں ہے، جن کی کل طاقت 10,000 میگا ٹن کے برابر ہے، یعنی کرۂ ارض کو چند منٹوں میں ہی تباہ کیا جا سکتا ہے۔ 1 میگا ٹن 10 لاکھ ٹن بارود کے برابر طاقتور ہے، جبکہ 2 میگا ٹن کا مطلب ہے 20 لاکھ ٹن بارود کی طاقت۔ ناظرین، ایٹم بم پھٹنے کے نتیجے میں فوراً اموات واقع نہیں ہوتی۔ حملے کے فوراً بعد روشنی کی ایک تیز لہر پھیل جاتی ہے جس سے لوگوں کی بینائی متاثر ہوتی ہے۔ اس کے فوراً بعد ہونے والے دھماکے سے شدید گرمی کی ایک لہر اٹھتی ہے جو 4 سے 8 کلومیٹر تک کے علاقے کو ملیا میڈ کرنے کے لیے کافی ہوتی ہے، اور اس کے بعد آتا ہے اصل مرحلہ جس میں انسانوں کو نیوکلیئر فال آؤٹ کا سامنا کرنا پڑتا ہے، یعنی آسمان سے گرنے والی ریڈیو ایکٹیو راکھ، جس کے اثرات نہ صرف انسانوں کی صحت پر، جلد پر، بلکہ زمین پر اس کی کاشت پر بھی دہائیوں تک محسوس کیے جا سکتے ہیں۔ اس قدر تباہی اور بربادی کو دیکھ کر ایٹم بم کے موجد اوپنہائمر، کلاشنکوف کے موجد میخائل کلاشنکوف اور ڈائنامائٹ کے موجد الفریڈ نوبل زندگی بھر اس اپنی ایجادات کے حوالے سے احساس جرم یعنی گلٹی کانشیس کا سامنا کرتے رہے۔ تو ایسی سچویشن میں ناظرین، جس انداز سے روس یوکرین کا تنازع آگے بڑھ رہا ہے اور جس طرح نیٹو نے فن لینڈ کو رکنیت دے کر روس کو مشتعل کرنے کی کوشش کی ہے، اس سے خدشہ یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں روس یوکرین تنازع میں مزید شدت آ سکتی ہے، اور یہ بھی اندیشہ ہے کہ روس بیلاروس میں نصب کیے جانے والے ٹیکٹیکل ویپن کو استعمال کر سکتا ہے۔ خدا خیر کرے ایسا ہوا تو دنیا بھر میں جاری مالیاتی بحران تو پہلے سے ہی موجود ہے، خوراک کا بحران ملٹیپل ٹائمز مینی فولڈ اٹ ول انکریز، اور سچویشن ایسی ہو جائے گی کہ امیجن اٹس ہاررز وڈ بی بیانڈ کمپریہنشن۔ ہم صرف امید اور دعا ہی کر سکتے ہیں کہ یہ تنازع خوش اسلوبی کے ساتھ طے ہو جائے اور دنیا دوبارہ معمول پر آ جائے، تاکہ مالیاتی اور خوراک و اجناس کے بحران، مہنگائی وغیرہ جیسے مسائل سے عام افراد کو نجات مل سکے۔ ناظرین، دنیا کی موجودہ صورتحال کے بارے میں بس اتنا ہی۔ انشاءاللہ ملتے ہیں ایک اور بلاگ میں نئی سٹوری کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔